बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन और सामीन, इस ज़माने में जहालत और नई तहजीब की नहुसत की वजह से कुछ मर्द और कुछ औरतें इस कदर बेलगाम हैं कि जो उनके मुंह में आता है बक दिया करते हैं। कभी हंसी मजाक, दिल लगी या गज़ब व गुस्से के आलम में बसा औकात ऐसे कलिमात भी मुंह से निकल जाते हैं जिससे लोग काफिर हो जाते हैं और उनका निकाह टूट जाता है, मगर उन्हें खबर तक नहीं होती कि वो काफिर हो गए हैं और उनका निकाह टूट गया है। हम यहाँ पर चंद कलिमात कुफरिया दर्ज करते हैं ताकि इन कलिमात से लोग खुद भी बचें और वो दूसरों को भी बचाएं। और अगर खुदा ना खास्ता ये कुफरी अल्फाज किसी के मुंह से निकल जाएं तो फौरन ही तौबा करके नए सिरे से कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाए और दोबारा निकाह करे, और इस निकाह में इद्दत की कोई ज़रूरत नहीं होती। आस मुस्लिम टीचर के प्यारे दोस्तों, हम अपने मौजू की जानिब बढ़ने से पहले आप तमाम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से दरख्वास्त करना चाहेंगे कि अगर आप ज़रा से भी दीनी और रूहानी और इस्लामी मालूमात में दिलचस्पी रखते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल दबाकर ताल्लुक़ कायम फरमा लें। इंशाअल्लाह आपका ये सब्सक्राइब करना रायगा नहीं जाएगा। जज़ाकल्लाहु खैर। मुहतरम नाज़रीन व सामीन, मारूफ मजहबी स्कॉलर महबूबुल उलमा हज़रत मौलाना ज़ुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी दामत बरकातुहुल आलिया ने अपने एक बयान में कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़ुर्ब क़यामत में लोग अपनी बीवियों के साथ ज़िना करेंगे, और फरमाते हैं कि हमने हदीस पाक पढ़ी तो हमें समझ नहीं आई। हमने अपने उस्ताद मोहतरम से पूछा कि उस्ताद जी, इसका क्या मतलब है कि लोग अपनी ही बीवी से जिना करेंगे? तो उन्होंने फरमाया कि हाँ, इसकी कई सूरतें हैं। एक सूरत तो ये है कि मर्द या औरत कोई कुफरिया बोल दे और निकाह टूट जाए और उनको इसका पता ही नहीं कि निकाह टूट गया है या नहीं। और आजकल तो ये बात बहुत आम है लोगों के अंदर, उनको इस बात का इल्म ही नहीं होता। तो मौलाना फरमाते हैं कि फारसी की एक फ़िक़ी किताब है मा ला बुद्दा मिन्हु। हम मुफ्ती साहब से ये पढ़ रहे थे तो जब उन्होंने कलिमात कुफर पढ़ाए तो हमारी आंखें खुल गईं। इसमें हजरत कारी सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि अगर दो बंदे गुफ्तगू कर रहे थे और एक ने कहा कि ये तो शरीयत की बात है यार, और अगले ने जवाब दिया कि रख परे शरीयत को, तो फ़क़द कफ़रा, तो वो आदमी काफिर हो गया। हमें चाहिए कि हम उलमा से पूछें कि कलिमात कुफर कौन कौन से हैं, ये ना हो कि हम ऐसे जुमले बोलें और कुफर का इर्तिकाब कर रहे हों। कई जुमले तो बहुत आम हैं। मसलन उलमा ने लिखा है कि किसी ने ये सवाल किया कि भाई कहाँ रहते हो, तो दूसरे ने ये कहा कि भाई मैं फलां जगह रहता हूँ। ओ खुदा दे पिछावड़े, यानी खुदा के पिछावड़े, यानी मतलब कि खुदा के पीछे रहते हो। तो ये सवाल करने वाले ने जब ये जुमला अदा किया तो फ़क़द कफ़रा, तो वो बंदा काफिर हो गया। तो इनका इल्म हासिल करना ज़रूरी है कि कहीं हम तो अपनी गुफ्तगू में कोई ऐसी बात तो नहीं कह जाते। अगर निकाह टूट गया तो फिर अपने गुमान में वो मियाँ बीवी रह रहे हैं और जिना का गुनाह लिखा जा रहा है। तो फरमाया कि मर्द करीब क़यामत में अपनी बीवियों से जिना करेंगे। एक सूरत तो ये है कि ये कुफरिया कलमात बीवी बोले तो भी निकाह टूटा, और अगर खावंद बोले तो भी निकाह टूटा। और दूसरी सूरत एक दूसरे के साथ बहस, और ये तो हर घर की बात नजर आती है। जब शादी हुई तो मैं बोलता था और बीवी सुनती थी। उसने ये कहा फिर कि जब बच्चे हो गए तो बीवी बोलती थी और फिर मैं सुनता था। उसने फिर ये कहा कि फिर हम जब दोनों बूढ़े हो गए हम दोनों बोलते थे और महल्ले वाले सुनते थे। बुढ़ापे में बहस और ज्यादा हो जाती है, और इसमें होता क्या है कि मर्द की जबान में किनाए में तलाक निकल जाती है। किनाया कहते हैं कि लफ्ज तो तलाक वाला नहीं बोला,
لیکن بات ایسی کر دی کہ مفہوم طلاق والا نکلتا ہے۔ اس کو کنایہ میں طلاق کہتے ہیں۔ یہاں اب یہ گناہ بہت زیادہ ہے۔ غصے میں کہہ دیتے ہیں کہ چلی جا، مجھے تیری کوئی ضرورت نہیں آج کے بعد۔ اس قسم کے الفاظ جس کا نتیجہ یہ نکلے کہ تو میری بیوی نہیں ہے، اب اس قسم کے مسائل کی بھی معلومات کر لینی چاہیے۔ شریعت کہتی ہے کہ علم حاصل کرو، ایسا نہ ہو کہ کنایہ میں طلاق ہو جائے، انہیں پتہ بھی نہ ہو اور وہ ساتھ رہ رہے ہوں۔ اور آج تو یہ حالات ہیں کہ زبان سے بھی طلاق کہہ دیتے ہیں، طلاق ہو بھی جاتی ہے اور ان کو پتہ بھی ہے دونوں کو، مگر بدنامی ہو جائے گی، پھر ایک دوسرے کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ ہمیں ایسے لوگ بھی ملے کہ 5 وقت کے نمازی، تہجد پڑھنے والا، سب نیکی کرنے والا، خود اس نے مجھے کہا کہ آج سے 8 سال پہلے میں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی غصے میں آ کر، اور بعد میں ہم نے سوچا کہ وہ بھی نیک ہے اور میں بھی نیک ہوں، بدنامی ہو جائے گی اور بچے خراب ہو جائیں گے، تو بس پھر ہم نے دوبارہ اکٹھا رہنا شروع کر دیا۔ نہ رشتہ داروں کو پتا، نہ علماء سے پوچھا، پھر میاں بیوی اکٹھا رہ رہے ہیں ایک گھر ایک کمرے میں۔ یہ زنا نہیں تو اور کیا ہے؟ اور آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ اگر خدا نہ خواستہ گھر میں آپ کو یہ لگے کہ کسی نے، چاہے وہ بیوی ہو یا شوہر ہو، اس سے کلمات کفر ادا ہو گئے ہوں، تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے آپ کو کسی عالم دین یا مفتی سے رجوع کرنا چاہیے۔ میں آپ کو مختصراً یہاں بتاتا چلوں کہ کفریہ کلمات سے کون سے کلمات مراد ہیں، اس کی سب سے پہلے وضاحت ضروری ہونی چاہیے کہ کسی کو دائرہ اسلام سے آپ فوراً خارج نہ کریں، کیونکہ یہ انتہائی نازک مسئلہ ہے۔ بہرحال اگر کسی شادی شدہ شخص نے ایسا کلمہ کفر ادا کیا جس کی بنا پر معتبر مفتیان نے تحقیق واقعہ کے بعد اس شخص کے مرتد ہونے کا فتویٰ دے دیا، تو اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا اور بیوی اس سے جدا ہو جائے گی۔ وہ عدت گزار کر دوسری جگہ نکاح کر سکتی ہے۔ لیکن اگر بیوی نے اس طرح کی حرکت کی ہے تو مفتہ بھی قول کے مطابق اس کا نکاح سابق شوہر سے بدستور قائم رہے گا، لیکن شوہر کے لیے عورت کی طرف سے تجدید نکاح سے پہلے اس کے ساتھ کسی قسم کا جماع یا جماع کے لوازمات شرعاً جائز نہیں ہے۔ ایسی صورت میں بیوی یا تو تجدید اسلام کر کے اپنے سابق شوہر کے ساتھ ازدواجی زندگی گزارے یا پھر شوہر سے طلاق کر لے۔ اس مسئلے میں مزید تفصیلات ہیں جن کا اس ویڈیو میں احاطہ کرنا ممکن نہیں ہے، لہٰذا اگر آپ کی زندگی میں ایسا کوئی واقعہ آپ کو یاد ہو یا پیش آیا ہو تو ایسی صورت میں علماء کرام سے لازمی رجوع کریں، تاکہ آپ اپنے آپ کو اس حرام کام سے کم بچا لیں جو آپ جانے انجانے میں کرتے آ رہے ہیں۔ اور آخر میں آپ کو ایک سبق دیتا چلا جاتا ہوں، اگر آپ نے اس سبق کو یاد کر لیا اور اس پر عمل کر لیا، انشاءاللہ اس طرح کی بدگوئی، بد کلامی اور کفریہ کلمات کہنے سے ہمیشہ محفوظ رہیں گے۔ قل الخیر والا فاسکت، ہمیشہ خیر کی بات منہ سے نکالو ورنہ خاموش رہو۔ اور اس بات کی تائید حدیث رسول سے بھی ہوتی ہے، چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من صمت نجا، جو خاموش رہا اس نے نجات پالی۔ بلا وجہ باتیں کرنے اور زیادہ بولنے سے بھی انسان سے ایسی ناگوار باتیں منہ سے نکل جاتی ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کو پسند نہیں ہوتی، اور دانستہ اور نادانستہ طور پر ایسے کلمات بھی منہ سے نکل جاتے ہیں جس سے انسان کفر کی دہلیز پر جا پہنچتا ہے۔ اس لیے اگر کوئی ناگوار بات دل پر گزرے تو اسے حکمت اور تدبیر سے سلجھانے کی کوشش کریں، نہ کہ غصے میں وہ بات کہہ ڈالیں جو آپ کی آخرت برباد کر دے۔ اور اس پر اگر آپ عمل کر لیں گے انشاءاللہ اپنے زبان سے آپ کلمات کفر نکالنے سے محفوظ رہیں گے۔ تو اسی حدیث کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہوئے میں یہ دعا گو ہوں کہ جو کچھ ہم نے اس ویڈیو میں کہا سنا اس پر عمل کرنے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔